बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। नई इंतजामिया के तहत पाक अमेरिका दो तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत होंगे, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुआवजे की दूसरी कार्रवाई कब होगी, तफसीलात सामने आ गई। इटली में एक साल के दौरान लाखों लोग बेरोजगार हो गए। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को धमकी देने पर ईरान के सुप्रीम लीडर का ट्विटर अकाउंट मअतल। भारत की सिंताज मुआहदे की खिलाफ वर्जी, पाकिस्तान का पानी रोकने के लिए मतनाजा डैम तमीर करने का ऐलान। पाकिस्तान, अमेरिका और चीन के दरमियान मुसाहलत का किरदार अदा करने के लिए तैयार दोनों ममालिक को बड़ी पेशकश। नामजद अमेरिकी वजीर दिफा ने पाकिस्तान को अहम एतहादी करार दे दिया। अमेरिका रूस से जोहरी हथियारों की तादाद महदूद रखने के मुआहदे की तोसी पर रजामंद। जो बाइडेन हुकूमत ने 2 दिन बाद ही अपने जारहाना अज़ाइम जाहिर कर दिए। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि नई इंतजामिया के तहत पाक अमेरिका दो तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत होंगे। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR की जानिब से जारी करदा बयान के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से पाकिस्तान में अमरीकी नाज़मुल अमूर की मुलाकात हुई, जिसमें बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर बातचीत की गई। ISPR का कहना है कि मुलाकात में अमरीकी नाज़मुल अमूर ने खित्ते में तनाज़ात के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा, जबकि अफगान अमन अमल के लिए पाकिस्तान की हमायत व तावन को भी सराहा। इस मौका पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि नई इंतजामिया के तहत पाक अमेरिका दो तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत होंगे। अमेरिकी नाज़मुल अमूर ने आर्मी चीफ को यकीन दहानी करवाते हुए कहा है कि अमेरिका अफगानिस्तान में अमन के मुश्तरका मकसद के लिए तावन जारी रखेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कैपिटल हिल पर हमले में अपने हामियों को उकसाने पर डोनाल्ड ट्रंप के मुआवजे के लिए तैयारियां मुकम्मल कर ली गई। मुआवजे की कार्रवाई के लिए आर्टिकल सोमवार को सेनेट में भिजवाया जाएगा। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप पहले अमेरिकी सदर है जिनका दोबारा मुआवजा होगा। डोनाल्ड ट्रंप सत्तारत से हटने के बाद मुआवजे की कार्रवाई वाले पहले सदर होंगे। सेनेट में अक्सरियती लीडर चक शूमर का कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुआवजे की कार्रवाई एक मुकम्मल और मुनसिफाना ट्रायल होगा। सेनेट को मुआवजे के लिए आर्टिकल स्पीकर ऐवान नुमाइंदगान की तरफ से भेजा जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। यूरोपीय मुल्क इटली में बेरोजगारी में इजाफा होने लगा। एक साल के दौरान 6,62,000 लोगों को नौकरियों से निकाल दिया गया। इटली की सोशल सिक्योरिटी और पेंशन की एजेंसी की सालाना रिपोर्ट के मुताबिक रवां साल में काम के लिए आने वाले कॉन्ट्रैक्ट में नुमाया कमी देखने में आई और तकरीबन 6,62,000 ऐसे अफराद सामने आए हैं जिनके पास पिछले साल काम था लेकिन अभी बेरोजगार हो गए। रिपोर्ट के मुताबिक इसकी बड़ी वजह कोरोना वायरस है, जिसने लेबर मार्केट को पूरी तरह मुतासर किया और खासकर आरजी और सीजनल काम करने वाले मजदूर बेरोजगार हो गए। याद रहे, कोरोना वायरस की वजह से इटली में सियाहत का शोबा भी पूरी तरह मुतासर हुआ है और जिसकी आमदन 50% से कम होकर रह गई है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ट्विटर पर कत्ल की धमकी देने पर ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का ट्विटर अकाउंट मअतल कर दिया गया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक आयतुल्लाह खामनाई ने साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ड्रोन हमले में कत्ल करने का इशारा दिया। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता बरस 3 जनवरी को ईरान की कुदस फोर्स के सरबराह जनरल कासिम सुलेमानी को बगदाद एयरपोर्ट पर अमेरिकी ड्रोन हमले में साथियों समेत कत्ल कर दिया गया था, जिस पर ईरान ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए बदला लेने की धमकी दी थी। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर की जानिब से ये वाज़ेह नहीं किया गया ट्विटर अकाउंट की मौतली की मुद्दत कितनी होगी।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارتی حکومت نے سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اپنے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں ریتلے پن بجلی پروجیکٹ کی منظوری دے دی۔ 5282 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری سے 850 میگا واٹ کا ریتلے پن بجلی پروجیکٹ مکمل کیا جائے گا۔ یہ منظوری وزیر اعظم نریندر مودی کی زیر صدارت یونین کابینہ کے اجلاس میں دی گئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ پاکستان امریکہ اور چین کے درمیان مصالحت کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ پاکستان امریکہ کی نو منتخب جو بائیڈن انتظامیہ کے ساتھ تعلقات میں خاطر خواہ اضافے کے لیے پر امید ہے۔ افغان امن عمل کے حوالے سے نئی امریکی قیادت کے ساتھ مل کر کام کرنے کے خواہش مند ہے۔ نو منتخب امریکی انتظامیہ کو افغانستان میں جاری عمل مزید آگے لے کر جانا چاہیے۔ طویل عرصے بعد ہم درست سمت میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ افغان امن عمل کو آگے بڑھانے کے لیے تمام توانائیاں صرف کرنا ہوگی۔ خیال ہے کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا مزید کہنا تھا کہ امریکہ کو سی پیک میں آنا چاہیے، مسابقت اور اس میں سرمایہ کاری کرنی چاہیے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے غیر ملکی ٹی وی کو دیے گئے انٹرویو میں مزید کہا کہ پاکستان امریکہ کی نو منتخب جو بائیڈن انتظامیہ کے ساتھ تعاون میں خاطر خواہ اضافے کے لیے پر امید ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن کی قیادت میں پاکستان کے ساتھ بہترین اور اچھے تعلقات کے خواہش مند ہے۔ نامزد امریکی وزیر دفاع جنرل لارڈ آسٹن نے پاکستان کو اہم اتحادی قرار دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق جنرل آسٹن نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی کوششوں کا بھی اعتراف کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ افغان امن عمل میں پاکستان امریکہ کا اہم اتحادی رہا ہے، وہاں سیاسی مفاہمت کرنے میں بھی پاکستان کا اہم کردار ہے۔ افغانستان میں قیام امن میں رکاوٹ بننے والے علاقائی عناصر کو روکنے میں بھی پاکستان امریکہ کا مددگار ہے۔ جنرل لارڈ جے آسٹن نے کہا ہے کہ جو بائیڈن انتظامیہ پاکستان کو افغانستان کے امن عمل میں ایک ضروری ساتھی کے طور پر دیکھتی ہے اور علاقائی عناصر کو امن عمل خراب کرنے سے روکنے کے لیے کام بھی کرے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ نئے امریکی صدر جو بائیڈن نے جوہری ہتھیاروں کی تعداد کو محدود کرنے کے لیے روس کے ساتھ کیے گئے معاہدے نیو سٹارٹ میں توسیع کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکہ اور روس کے درمیان اپریل 2010 میں جوہری ہتھیاروں کی تعداد کو محدود رکھنے پر اتفاق ہوا تھا۔ نیو سٹارٹ نامی اس معاہدے پر اس وقت کے صدر باراک اوباما اور روس کے سیکیورٹی کونسل نے دستخط کیے تھے۔ اس معاہدے کی میعاد اگلے ماہ کی 5 تاریخ کو ختم ہو رہی ہے اور جو بائیڈن کی حلف برداری کے فوری بعد روسی وزارت خارجہ نے نیو سٹارٹ معاہدے میں غیر مشروط توسیع کی پیشکش کر دی۔ روس کی پیشکش پر جو بائیڈن کے ترجمان کا کہنا ہے کہ امریکہ بھی اس معاہدے میں 5 سال کی توسیع کا خواہش مند ہے۔ پینٹاگون سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ فیصلہ ملک کے دفاع میں ہے۔ خبر کے اگلی اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ جو بائیڈن حکومت نے 2 دن بعد ہی اپنے جارحانہ عزائم ظاہر کر دیے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق جو بائیڈن انتظامیہ نے امریکی حکومت سنبھالنے کے فوری بعد جارحانہ عسکری عزائم ظاہر کر دیے۔ بتایا جا رہا ہے کہ ایک مرتبہ پھر امریکی فوج جنگ زدہ علاقے شام میں داخل ہو گئی۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دنیا بھر کے جنگ زدہ علاقوں سے اپنی فوج نکالنے کی پالیسی کے تحت گزشتہ برس شام سے بھی اپنی فوج نکال لی تھی، تاہم اب جو بائیڈن حکومت نے دوبارہ سے اپنی فوج شام بھیج دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ٹینکوں اور بختر بند گاڑیوں پر مشتمل امریکی فوجی دستہ عرب اسلامی ملک شام میں داخل ہو گیا۔ یہ فوجی دستہ عراق کے راستے سے شام میں داخل ہوا، جبکہ ایک اور فوجی دستہ بذریعہ ہیلی کاپٹر شام پہنچ چکا ہے۔ یہاں واضح رہے کہ جو بائیڈن نے 2 روز قبل ہی امریکہ کے 40ویں صدر کی حیثیت سے اقتدار سنبھالا ہے۔ انہوں نے امریکہ کے صدارتی انتخابات میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو شکست دے کر فتح حاصل کی تھی۔ اقتدار سنبھالنے کے فوری بعد جو بائیڈن نے ڈونلڈ ٹرمپ کے کئی فیصلے صدارتی حکم نامے کے ذریعے ختم کر دیے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔